औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारा 12th का और 11th का कंबाइन क्लास है। जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इससे पहला जो हमारा लेक्चर था वो था उर्दू मरसिया के बारे में, और उसमें मैंने कहा था कि हमारा ये लेक्चर एक ही लेक्चर में पूरा नहीं होगा। तो उससे आगे जो हमने उस लेक्चर में पढ़ा है उससे आगे हम आज शुरू करेंगे कि मरसिया जो हमारा मौजू है उससे आगे वो है मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी, यानी कि इसके अज्ज़ा क्या हैं, इसमें क्या क्या किस तरीके से मरसिया लिखा जाता है और इसमें कौन कौन से इसके अज्ज़ा होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इब्तिदा में मरसिया की कोई हैयत या फार्म मुतय्यन न थी, यानी कि इब्तिदा में जब मरसिया लिखे गए तो उस वक्त इसकी कोई शक्ल नहीं थी, यानी कि किस शक्ल में लिखना। जैसे गज़ल होती है, नज़म होती है, बाकी क़ता होता है, रुबाई होती है, तो उस तरीके से इसकी कोई शक्ल नहीं थी, कोई हैयत नहीं थी। हाँ, इतना था कि इसको नज़म में लिखा जाता था, नसर में नहीं लिखा जाता था, तो इसकी कोई मुतय्यन न थी। शुरू में मरसिया गज़ल की हैयत में, जब शुरू में लिखा गया तो इसे गज़ल की हैयत, गज़ल की शक्ल दी गई, और फिर 4 मिसरों की शक्ल में लिखा जाता था, यानी कि जिसे हम रुबाई कहते हैं। अरबा माने चार अशार वाला बंद, तो इस तरीके से लिखा जाता था। और फिर इसके बाद मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सोदा ने मरसिया के लिए मुसद्दस की हैयत इख्तियार मुतय्यन कर दी, यानी कि मुसद्दस की शक्ल जो है इसे इसके लिए मुतय्यन कर दिया। मीर ज़मीर ने इसे 8 हिस्सों में तकसीम कर दिया जो मंदरज झेल हैं, यानी कि मीर ज़मीर ने जो मरसिया निगारी है इसके अज्ज़ाए तरकीबी के 8 अज्ज़ा बनाए हैं। वो क्या हैं? नंबर 1, चेहरा, यानी कि मरसिया जो लिखा जाता है उसका चेहरा होता है। तो चेहरा से मुराद क्या है? चेहरा से मुराद मरसिया की तमहीद को कहते हैं। इसमें शायर मुख्तलिफ मज़ामीन पेश करता है। ये तमहीद, यानी कि जब हम कोई सबक शुरू करते हैं तो उसमें सबसे पहले हम तमहीद, उसकी तारीफ़ बांधते हैं, तो उसमें चेहरा जो है इसकी अज्ज़ाए तरकीबी नंबर 1 पर आता है, यानी कि ये मरसिया की तमहीद होती है। इसमें मज़मून का उन्वान दिया जाता है। दूसरा है सरापा। सरापा, इस हिस्से में मरसिया के हीरो का कदो कामत, चेहरा और दीगर औसाफ बयान किए जाते हैं। किसमें? सरापा में, यानी कि इसमें जो हीरो होता है जिसके ऊपर हम मरसिया लिख रहे हैं उसमें इसके औसाफ, इसका चेहरा, इसका कदो कामत, इसका जो साख्त है उसके बारे में बयान किया जाता है। और तीसरा है रुखसत। रुखसत, इस हिस्से में हीरो को घर के लोगों और दीगर रिश्तेदारों से रुखसत लेते हुए दिखाया जाता है, यानी कि हिस्से जो मरसिया होता है इसका जो तीसरा हिस्सा है उसका ये पैराया है कि इसमें रुखसत एक अज्ज़ाए तरकीबी में से एक आता है। इस रुखसत के माने ये हैं कि हीरो जो है, जो इसका जो मेन एक्टर है, वो घर वालों से और बाकी रिश्तेदारों से जंग के लिए जब रुखसत होता है तो उनसे रुखसत लेता है, अलविदा होता है। और फिर है आमद। आमद के माने हैं इस हिस्से में हीरो का मैदान जंग में आने का मंजर पेश किया जाता है, यानी कि अगले ज़माने में जब जंग के मैदान लगते थे तो उसमें पहलवान या किसी कौम से जो आगे होते थे अलमबरदार, वो जब जंग लड़ने के जाते थे तो उनकी आमद का मंजर पेश किया जाता था। तो इसी तरीके से मरसिया के अंदर आमद के माने हैं हीरो का मैदान जंग में आना, तो ये मंजर पेश करना, इसको आमद कहते हैं। फिर है रज्ज़ या रिज्ज़ के ये, इस हिस्से में हीरो अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों की बहादुरी बयान करता है। ठीक इसी तरह जब पहले जंग हुआ करते थे तो किसी कबीले या किसी कौम के जो लोग होते थे जब वो आपस में भिड़ते थे लड़ाई करने के लिए, जंग करने के लिए, तो एक दूसरे को अपने ख़ानदान, अपने बहादुर लोग, उनके कबीले के जो गुजरे गए हैं उनके रज्ज़ देते थे, यानी कि ताने कसते थे कि हमारे ख़ानदान का कोई बड़ा था, ऐसा किया था उसने, ऐसा, तो इसको कहते हैं रिज्ज़। फिर है जंग। इस हिस्से में हीरो को बड़ी बहादुरी के साथ जंग करते हुए उसका मंजर पेश किया जाता है, कि इसमें दिखाया जाता है कि जो हीरो है, जो मेन हमारा जो टॉपिक मौजू है जिसके ऊपर हम मरसिया लिखते हैं, कि उसने कितनी बहादुरी से दुश्मनों का सामना किया
اور کس طرح سے جنگ لڑی. پھر ہے شہادت. اس حصے میں ہیرو کے شہید ہونے کا منظر دکھایا جاتا ہے. اور پھر ہے بین. بین کہتے ہیں ماتم کرنے کو. اس حصے میں ہیرو کی لاش پر گھر کے لوگ اور اس کے اقربا، اس کے رفقا، باقی لوگ جو اس کے اوپر ماتم کرتے ہیں وہ منظر پیش کیا جاتا. تو میر ضمیر نے ان اجزاء ترکیبی کو ہمارے سامنے مرثیے کے اجزاء ترکیبی تھے ان کو بیان کیا. اب ہے مرثیہ کی تاریخ، یعنی کہ مرثیہ شروع کب ہوا، کیسے ہوا. تو عربوں میں مرثیہ گوئی کا رواج زمانہ قدیم سے چلا آ رہا تھا. جب کربلا کا واقعہ پیش آیا تو اس کے کچھ ہی دنوں بعد عرب کے کچھ شعراء نے اس واقعے کو اپنی شاعری کا موضوع بنایا. یعنی کہ عربوں میں یہ تو جو مرثیہ گوئی کا قصہ تھا، جو یہ رواج تھا وہ زمانہ قدیم سے تھا، لیکن جب واقعہ کربلا ہوا تو اس کے بعد کچھ شعراء نے اس کو اپنا موضوع بنایا، کربلا کے سانحے کو. ایران میں بھی حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے اقربا اور رفقا کی شہادت پر مرثیے لکھے گئے. اقربا کہتے ہیں قریب رشتہ دار، اور رفقا کہتے ہیں رفیق کی جمع ہے پیارے دوست، ہمدرد، جانشین. تو ان کے بارے میں مرثیے لکھے گئے اور وہاں مرثیہ نگاری کی خوب فروغ ملا. فارسی شعراء میں محتشم کاشی، یہ فارسی کے شاعر ہیں، محتشم کاشی نے مرثیہ گوئی میں سب سے زیادہ نام پیدا کیا. جب اردو میں شاعری کا آغاز ہوا تو اس صنف شاعری کی طرف بطور خاص توجہ دی گئی. جب شروع میں اردو شاعری کا آغاز ہوا تو اس صنف کی طرف خاص توجہ دی گئی. کس صنف کی طرف؟ مرثیہ نگاری کی طرف. اردو میں مرثیہ نگاری کا آغاز دکن میں ملا وجہی کے ہاتھ ہوا. تو ہمارے ہندوستان میں دکن میں ملا وجہی کے ہاتھوں اس کا آغاز ہوا. 17ویں صدی میں نوری نے اردو میں مرثیے لکھے اور دکن میں گولکنڈہ اور بیجاپور کی سلطنتوں کے عہد میں اس دور میں ہاشم اور ناظم اہم ترین مرثیہ نگار گزرے ہیں. اس کے علاوہ شاہی کے مرثیوں نے بھی شہرت پائی. مسکین، گدا، فضل اور سکندر وغیرہ شمالی ہند کے قدیم مرثیہ نگار ہیں جنہوں نے مرثیے کہے بھی اور لکھے بھی. ان کی زبان سے قدامت کا رنگ چھایا ہوا ہے. ان کے کچھ مرثیے یعنی کہ مراثی یا مرثیے غزل کی شکل میں ہیں اور زیادہ تر مربع کی صورت میں ہیں. مربع یعنی کہ اربع جسے ہم رباعی کہتے ہیں، اس شکل میں ہیں. سودا کے زمانے سے مرثیہ نگاری کی دنیا میں انقلاب آنا شروع ہوا. یعنی کہ سودا اس دور کے شاعر ہیں، سودا جن کے دور سے اس مرثیہ نگاری میں انقلاب آنا شروع ہوا. ان کے مرثیے مختلف حیتوں میں پائے جاتے ہیں. انہوں نے پہلی بار مسدس کو بھی مرثیے کے لیے اختیار کیا اور میر ضمیر اور میر خلیق نے مرثیے کی ایک شاندار عہد کی داغ بیل ڈالی، یعنی کہ اس کی بنیاد ڈالی اور اسے ایک مستقل اور باقاعدہ صنف سخن کا درجہ عطا کیا. اس میں زبان و بیان کی خوبیاں پیدا کیں اور 19ویں صدی کے آخر میں میر انیس اور مرزا دبیر نے اردو مرثیے کو کمال معراج تک پہنچا دیا. کمال معراج یعنی کہ حد درجہ یعنی بلندیوں پر، اونچائیوں پر پہنچا دیا. انیس کے 3 بیٹے سلیس، نفیس اور رئیس. انیس کے 3 بیٹے تھے، سلیس، رئیس اور نفیس. وہ بھی مرثیے کہتے تھے. دور جدید میں حفیظ جالندری اور جمیل مظہری بھی اچھے مرثیہ نگار یا مرثیہ گو گزرے ہیں. تو یہ تھا ہمارا پورا ٹاپک جو آج کمپلیٹ ہو گیا مرثیہ کے حوالے سے. ہم نے پہلے لیکچر میں مرثیہ کے بارے میں پڑھا اور آج ہمیں مرثیہ کے اجزاء ترکیبی اور اس کی تاریخ کے بارے میں پڑھا. تو انشاءاللہ اس سے آگے کا سبق کل.